गुनाहों से बचने की दुआ, गुनाह से बचने की कोई दुआ बता दें। अमरहा खान, अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। ये दुआ मांगा करें। और ये दुआ यानी अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिक, ऐ अल्लाह मुझे हलाल इतना दे कि मुझे उसमें किफ़ायत हो जाए हराम से, यानी हराम की तरफ मैं नहीं जाऊं, हलाल में मुझे सहरी नसीब फरमा। और अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक, अपने फजल से मुझे अपने अलावा लोगों से मुस्तगनी कर दे, किसी का मोहताज ना बना। और अल्लाहुम्मा जअलनी मिम्मन युहल्लिलु हलाला व युहर्रिमु हरामा, ऐ अल्लाह मुझे उन लोगों में शामिल फरमा दे जो कुरान के हलाल को हलाल समझते हैं और कुरान ने जिस चीज़ को हराम कर दिया उसको हराम समझते हैं। तो ये दुआ मांगा करें, अरबी में नहीं आती, उर्दू में मांगा करें कि वो शख्स इस्लाम की मिठास चख लेगा, इस्लाम का जायका चख लेगा, जो इस बात पे राजी हो गया कि अल्लाह मेरा रब है, इस्लाम मेरा दीन है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी हैं। देखिए इस हदीस में ये नहीं फरमाया कि जो ईमान लाया कि अल्लाह मेरा रब है, इस्लाम मेरा दीन है और नबी मेरे नबी हैं, ये नहीं, मर रजिया, तो इस पे राजी हो गया। ईमान अलग चीज है, राजी होना अलग चीज है। दूसरा वो राजी होना किसे कहते हैं वो मैं भी आगे बताता हूँ इंशाअल्लाह। लेकिन अल्लाह मेरा ये रब है, इससे पहले हदीस में आता है कि ज़ाक़ा ताअमल ईमान, वो ईमान का जायका चख लेगा। इससे पता चलता है ईमान का एक टेस्ट भी है। क्या ख्याल है भाई? ईमान का एक जायका भी है। और ये जायका चखना ये किनाया होता है मजे से, कि ईमान की मिठास महसूस होगी। इन इसमें इशारा है कि वो जायका मजेदार है, वो कड़वा जायका बोलो भाई नहीं है। तो इससे पता चलता है ईमान तो बड़े मजे की चीज है भाई, इस्लाम बड़े मजे की चीज है। आप कह सकते हैं बड़े मजे की चीज होती तो सारे क्यों नहीं कर रहे होते भाई? भाई इस्लाम इतने मजे की चीज होती तो सारी दुनिया फिर इस्लाम को फॉलो करती ना। क्या हो गया भाई? सही कह रहा हूं ना? हदीस में आ रहा है वो ईमान का जायका चख लेगा, उसे मजा आ जाएगा और जो ये काम कर ले। तो इससे साफ पता चलता है कि ईमान लजीज चीज है, मजेदार चीज है, मीठी चीज है, उसे चखने का अपना मजा है। तो अगर इतनी मजेदार चीज है तो हम देखते हैं देहली और सुहेल निहारी पर तो बड़ा रश होता है, क्योंकि चटपटी निहारी है ना, लींबू नचोड़ नचोड़ के लोग खा रहे हैं। बिरयानी के होटलों पे रश मिलेगा आपको, पाए के होटल पे ऐसा लगेगा फ्री बट रहा है, सिनेमा घरों के बाहर रश मिलेगा, फजर की नमाज में पब्लिक मार्केट से शॉर्ट। तो मजा तो फजर में अल्लाह कह रहे हैं कि इस्लाम में है, तो इस्लाम में फजर भी है ना, उसमें पब्लिक मार्केट से शॉर्ट। जो पक्के पक्के नमाजी वो भी 4-5 आके खड़े हुए होते हैं, उनमें भी आधे वो होंगे जिनको ऑफिस जाना होगा, इसलिए उठ गए, उन्होंने कहा चलो नमाज ही पढ़ लें। खैर हमारी मस्जिद में अल्लाह का शुक्र है फजर में काफी लोग होते हैं, 2 सफ़ें होती हैं, 3 भी होती हैं, लेकिन जितने महल्ले में लोग रहते हैं उतनी तो नहीं होती ना, उस हिसाब से तो बहुत कम है। जितने जुम्मे में उतने क्यों नहीं है? तो भाई सवाल पैदा होता है। मैं बार बार सवाल को इसलिए दिमागों में उतारता हूं कि जब सवाल अच्छी तरह समझ में आए तो फिर जवाब का भी मजा है। फिर सवाल ही समझ में ना आए तो फिर जवाब में मजा नहीं आता। और अक्सर व बेशतर सवाल समझाना मुश्किल होता है, जवाब समझाना आसान होता है। तो सवाल ये पैदा होता है कि इस्लाम में, ईमान में अगर मिठास है तो ज्यादा लोग दाढ़ी वाले होने चाहिए, दाढ़ी कटाने वाले मार्केट से शार्ट होने चाहिए। क्या ख्याल है? दाढ़ी जो लोग काटते हैं उनसे पूछो, कहते हैं कटाने का जो मजा है वो रखने का नहीं है। जब सुबह हम फावड़ा चलाते हैं, वो जो रेजर है ना, हमारे हजरत उसको फावड़ा कहते थे। जब हम सुबह सुबह अपने चेहरे पे फावड़ा चलाते हैं, शीशे में देखते हैं, 2-4 क्रीमों से मालिश होती है, रेगमाल की घिसाई होती है, हटो बच्चों भाई ऐसे हैंडसम लग रहे होते हैं जब सूट में फिर देखते हैं अपने आप को। और किसी मौलवी की तस्वीर देखते हैं, वो लग रहा होता है पुराने जमाने का पुराना इंसान, जिसके जमाने की ट्रेनें बंद हो चुकी हैं, उसके जमाने के साइंसदान मर चुके हैं, उन साइंसदान के नजरियात बातिल हो चुके हैं। वो ऐसा पुराने जमाने का पुराना आदमी लग रहा होता है। और ये देखो बिल्कुल माशाल्लाह नीट क्लीन फिट फाट, एक मुआशरे के हिसाब से चलने वाला इंसान। तो अगर इस्लाम में लज्जत होती तो ज्यादातर लोग दाढ़ियां कटाते या रखते? इस्लाम में अगर लज्जत होती तो पर्दा करने वाली औरतें ज्यादा होती, उनको मजा आता, और पर्दा ना करने वाली औरतें मार्केट में शॉर्ट होती। हम देख रहे हैं पर्दा करने वाली थोड़ी सी रह गई हैं, ना करने वाली बहुत ज्यादा। तो इसी पे एक एक हुक्म आप लेके चले जाएं,
سچ بول کے مال بیچنے والے زیادہ ہوتے، جھوٹ بول کے بیچنے والے کم ہوتے ہیں. لیکن معاملہ کیونکہ جھوٹ میں جو مزہ ہے وہ سچ میں بالکل. ٹوپی کراؤ کسی کو، سب مزہ آتا ہے انسان کو. 5 روپے کی چیز 5,000 میں بیچ دی بیوقوف بنا کے، اس کا اپنا ہی مزہ ہے بھائی. کیا خیال؟ 2 آدمی بیٹھے تھے، انہوں نے کسی سے سوال کیا کہ یار وہ کھانا بتاؤ جس کھانے میں سب سے زیادہ مزہ آتا ہو انسان کو. کون سا کھانا ایسا ہے، کون سا مسالہ ایسا ہے کہ جب کھانے میں ڈالا جائے تو کھانے کا مزہ 2 بالا ہو جائے، بڑا ٹیسٹ پیدا ہو جائے اس کھانے میں. تو جواب دینے والا بڑا ذہین تھا. وہ اگر یوں کہتا کہ چاٹ مسالہ ڈالو تو بھئی چاٹ مسالہ ہر ایک کو پسند نہیں ہوتا. وہ کہتا تکا مسالہ ڈال دو، فلانا مسالہ ڈال دو، یا فلاں چٹنی ڈال دو، ٹومیٹو کیچپ ڈال دو. تو ہر چیز ہر ایک کو مزہ نہیں کرتی. تو جواب دینے والا بڑا ذہین تھا. اس نے کہا یار کوئی بھی کھانا ہو اس میں غیبت ڈال دو. یعنی کھانا ہو 2 آدمی کھا رہے ہیں اور کسی تیسرے کی غیبت کر رہے ہوں. جب آپ غیبت کرتے ہوئے کھانا کھاتے ہیں تو مجلس کا مزہ 2 بالا ہو جاتا ہے. اور جب مزہ 2 بالا ہوگا تو کھانے میں بھی مزہ خود بخود آ جائے گا. غیبت کرتے ہوئے کھاؤ نا کھانا، بڑا مزہ آنا شروع ہوتا ہے کھانے میں، دل لگتا ہے پھر ایسا چبا چبا کے کھاتا ہے. اور اس کی ایک سائنٹیفک وجہ بھی ہے. وہ وجہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور قرآن میں بھی ہے، کہ غیبت کرنا ایسے ہے جیسے مردہ بھائی کا گوشت کھانا. تو وہ دال میں بھی گوشت کا ٹیسٹ آ جاتا ہے. کھچڑی بھی کھا رہے ہو نا، جب تیسرے کی غیبت کرو گے تو ٹیسٹ کس کا آئے گا؟ گوشت کا. اور وہ بھی انسانی گوشت. ہم نے الحمدللہ کھایا تو نہیں، لیکن سنا ہے کہ بڑا مزے کا ہوتا ہے. چائنیز کہتے ہیں، ان کے ہاں کھا لیتے ہیں بعض دفعہ. وہ تو شکر ہے چائنیز کو انگلش نہیں آتی نہ اردو آتی ہے. وجہ اس میں حکمت کیا ہے بس یہ پھر کسی اور وقت بتائیں گے. تو انسانی گوشت اس میں کیا ہو جاتا ہے شامل. چائے پی رہے ہو نا، جتنا مرضی میٹھا ڈال لیں مزہ نہیں آتا. چائے پیتے ہوئے کسی تیسرے کی غیبت شروع کر دیں تو ہوگی چائے، مزہ گٹکے کا ہوگا. اس میں حقیقت ہے، ہوگی وہ چائے مگر مزہ کس کا ہوگا؟ گٹکے کا آئے گا. بیماریاں بھی گٹکے والی نہیں ہوں گی. یعنی 2 مزے ہو گئے نا ایک ٹکٹ میں. 2 مزے. پیسے چائے کے لگ رہے ہیں، ٹکٹ چائے کا ہے، اور مزہ چائے کا بھی اور گٹکے کا بھی. شرط کیا ہے کہ غیبت شروع کر دیں. تو بھائی مزہ تو غیبت کرنے میں ہے. حالانکہ اسلام غیبت کرنے کا حکم دیتا ہے یا غیبت سے بچنے کا حکم دیتا ہے. تو بچنے کا حکم دے رہا ہے تو ادھر کہا جا رہا ہے کہ اسلام میں مٹھاس ہے. تو یہ کیا مسئلہ ہے کہ کیسی مٹھاس ہے بھائی کہ نہ نماز پڑھنے کا انسان کا دل کرتا ہے، چھوڑنے میں مزہ آتا ہے. بد نظری کرنے میں مزہ ہے یا نظر جھکانے میں؟ اگر نظر جھکانے میں لذت ہوتی ہے بھائی تو ساری دنیا انٹیوں کو دیکھ دیکھ کے نظریں جھکا رہی ہوتی. اور یہ جتنے ایڈورٹائز ہیں جو ٹیلی ویژن میں آ رہے ہیں، یہ انٹیوں کو لانے کے بجائے مولویوں کو لا رہے ہوتے ہیں. پیپسی کولا پگڑی پہن کے نا، ایک مولانا صاحب پیپسی پی رہے ہوتے. لوگ بڑے انسپائر ہوتے کہ ہمیں بھی پیپسی پینی پڑے گی. کہ دیکھو اتنا اچھا لگتا ہے انسان. 4 مہینے جن کے تبلیغ میں لگے ہوتے نا، کمپنیاں ان کو ہائر کرتی. یار آپ کے چہرے پہ بڑا نور ہے، آپ ذرا ایک بائک پہ بیٹھ کے اپنی تصویر کھنچوائیں 1 to 5، یہ مارکیٹ میں چلے گی. ایسا کیا وہ دیکھے گا ہی نہیں کوئی اس کو؟ ایسا ہی ہے نا. ابے کیا مولانا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یار، اس کیا دم کروانا ہے ہم نے؟ کیا 1 to 5 والوں نے کوئی روحانی علاج کا کوئی ادارہ کھول لیا ہے؟ تو اس میں لڑکیوں کو بٹھایا جاتا ہے کیونکہ لوگوں کو مٹھاس کس میں محسوس ہوتی ہے؟ عورت کو دیکھنے میں. تو وہ انٹی کے بہانے بائک بھی دیکھ لیتے ہیں. شیمپو کی بوتل پہ جو تصویر ہوتی ہے اس پہ پہلے نظر پڑتی ہے، شیمپو پہ بولو بھائی بعد میں. تو جتنے سائن بورڈ لگے ہیں، یہ فحش تصاویر لگانے کا مقصد ہوتا ہے کہ ویسے کون سائن بورڈ کو دیکھے گا؟ پورے ملک میں سائن بورڈ ہی سائن بورڈ ہیں. تو پہلے کسی اور کو دیکھے، اس بہانے اس مولٹی فوم کو بھی دیکھ لے، اس بہانے اس شیمپو کی بوتل کو بھی دیکھ لے، اس بائک کو بھی دیکھ لے، کار کو بھی دیکھ لے. تو اللہ تعالی نے اسلام میں مٹھاس رکھی، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ مٹھاس ہمیں گناہوں میں محسوس ہوتی ہے، اسلام میں محسوس نہیں ہوتی. اس کی وجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. وجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کی وہ یہ بیان کی کہ مر رضی باللہ ربا، یہ مٹھاس ہر ایک کو محسوس نہیں ہوگی. داڑھی کا مزہ، نماز کا مزہ، نظر جھکانے کا مزہ، ایمانداری کا مزہ، تقوی والی زندگی کا مزہ، یہ مزہ ہر ایک کو محسوس نہیں ہوگا. یہ اس کو محسوس ہوگا جس کی زبان کا ذائقہ ٹھیک ہو. جو دیکھو جو کلر بلائنڈ ہوتا ہے نا، اسے کالا بھی، اسے جو ہے وہ لال بھی سفید نظر آتا ہے یا کالا نظر آتا ہے.
تو وجہ اس کی یہ نہیں ہے کہ وہ لال رنگ کالا ہو گیا یا سفید ہو گیا، وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کی آنکھیں کیا ہو گئی ہیں؟ خراب ہو گئی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مر رضی باللہ ربا، ہم لوگ اللہ اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں، دل سے راضی نہیں ہوئے۔ راضی ہونے میں اور ایمان میں کیا فرق ہے؟ دیکھو یہ فرق ہے کہ آپ کسی کی خدمت کرتے ہیں اس لیے کہ اس کی آپ کو تنخواہ ملتی ہے، خدمت تو آپ کریں گے لیکن اس خدمت میں آپ اس پہ خوش نہیں ہوں گے۔ جہاں آپ کو یہ خطرہ ہوا کہ تنخواہ نہیں ملے گی، آپ کام چھوڑ کے بولو بھائی بھاگ جائیں گے۔ آپ کو ایک گڑھا کھودنے کے لیے کام پہ لگایا ایک مزدور کو اور کہا کہ بھائی ایک دن کی میں 1000 روپے دہاڑی دوں گا۔ آپ نے گڑھا کھودا اور آپ کو یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ دہاڑی پی جائے گا، یہ مجھے 1 روپیہ بھی نہیں دے گا، آپ کرو گے کام آگے؟ بالکل نہیں کرو گے، چھوڑ کے بھاگ جاؤ گے۔ آپ اس لیے کر رہے تھے کہ اس کا آپ کو معاوضہ ملنے والا تھا۔ اور ایک مزدور وہ ہے، ایک خدمت گزار وہ ہے جو آپ کو خوش کرنے کے لیے کام کر رہا ہے، اس کو آپ سے محبت ہے، وہ تلاش کر رہا تھا کہ کسی دن آپ کی خدمت کا موقع ملے، موقع مل نہیں رہا تھا کیونکہ وہ آپ سے محبت کرتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا بھائی کبھی ہمیں بھی تو کسی کام کا کہہ دیا کرو، ہم کیا غیر ہیں؟ یہ کہنے والا ملازم نہیں ہوتا، کوئی کمپنی کا امپلائی نہیں ہوتا کہ وہ مینیجر سے کہہ رہا ہو سر ہمیں بھی کبھی کوئی کام کہہ دیا کرو۔ وہ کہتے ہیں سر چھٹی چاہیے، آپ کبھی چھٹی نہیں دیتے، یہی کہے گا نا وہ، سر کبھی ہمیں بھی چھٹی دے دیا کریں، سر اس سے بھی تو کچھ کام لے لیا کریں، ہم ہی سے سارا کام لیتے ہیں یار۔ دیکھو مختلف اداروں میں یہی شکایتیں ہوتی ہیں، یار کام سارا میں کرتا ہوں، پیڑے وہ کھا رہا ہے، یہی ہوتا ہے نا بھائی، کام سارا کون کرتا ہے؟ میں کرتا ہوں۔ بہویں کیا کہتی ہیں؟ 5-6 بہویں ایک گھر میں اگر اتفاق سے ہوں تو ویسے وہ اسرائیل ہے، پھر اس کا مطلب ہے وہ ملک کیا ہے؟ وہ اسرائیل ہے۔ جنگ ہو رہی ہے، وہ متنازع ہے، وہ کبھی بھی مسئلہ حل، جس گھر میں اتنی ساری بہویں اور ساس اکٹھی ہوں تو وہ مسئلہ کشمیر کی طرح کبھی بھی حل نہیں ہوگا، اور اقوام متحدہ بھی اس مسئلے میں دلچسپی نہیں لے گی۔ حقیقت بتا رہا ہوں میں، وہ فلسطین کا مسئلہ ہے اور وہ کشمیر کا مسئلہ ہے، اس میں یونائٹڈ نیشن بھی پیچھے ہٹے گی، بھائی یہ بہت خطرناک مسئلہ ہے، اس میں ہمیں ذرا بھی دلچسپی، اس سے ہم ٹوٹ بھی سکتے ہیں۔ تو اب وہاں کیا ہوتا ہے کہ اکثر پھڈے بہویں میں آپس میں ہو رہے ہوتے ہیں، کام سارا میں کرتی ہوں، تعریفیں اس کی ہوتی ہیں بھائی ہم تو خدمت کر کر کے تھک گئے، لیکن آج تک ساس کے منہ سے 2 بول ہماری تعریف میں نہیں نکلے۔ تو وجہ کیا ہے کہ یہاں خدمت کا معاوضہ چاہیے، یہ محبت میں نہیں ہو رہی خدمت، کہ بہو کو ساس سے چونکہ بے پناہ عشق اور محبت ہے، وہ اس پہ راضی ہے کہ یہ میری ساس بن گئی، میں تو عرصے سے کوشش میں تھی کہ یہ میری ساس بنے۔ اس کی کوشش میں تو ہوتی ہے کہ ان کا بیٹا میرا میاں بنے، لیکن اس کی اماں میری ساس بنے، اس کی کوشش نہیں ہوتی۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یعنی خواتین کی کوشش یہ تو ہوتی ہے یہ میرا میاں بن جائے تو کتنا اچھا ہو، لیکن اس کی بہنیں میری نند بنے، نندی کہتے ہیں نا شوہر کی بہن کو، اور اس کی اماں میری ساس بنے، یہ کسی عورت کی خواہش نہیں ہوتی۔ لیکن اتفاق سے کوئی ایسی خاتون پیدا ہو گئی جو اس کوشش میں تھی کہ یہ عورت اتنی اچھی ہے، کاش یہ میری ساس بن جائے، اس کا بیٹا میرا میاں بنے نہ بنے، اصل چیز کیا ہے کہ یہ میری ساس بن جائے۔ اتنی محبت، فرض کرو، فرض کرنے میں کوئی گورنمنٹ کی طرف سے پابندی تو نہیں ہے نا، اس پہ کوئی ٹیکس تھوڑی لگتا ہے، خوش تو ہو سکتا ہے نا انسان۔ لوگ کہتے ہیں ایسی عجیب سی مثالیں دے رہے ہیں جو مارکیٹ میں ہے ہی نہیں، تو اس لیے دے رہا ہوں کہ چلو یار حقیقت میں نہیں ہے، فرض کر کے خوش ہو جاؤ، کیا خیال ہے؟ مثالیں تو اور بھی ہیں میرے پاس، لیکن وہ مثال جو ہماری ڈپریشن میں کمی کا ذریعہ بنے وہ سب سے بہترین مثال ہوتی ہے، اس میں بھی ایک ٹکٹ میں مثال کی مثال ہوگی اور سکون بھی مل گیا۔ تھوڑی دیر کے لیے تصور کر لو کہ کسی بہو کو ایک عورت سے بڑی محبت ہو گئی، اس کی نورانیت اور اس کی عبادت دیکھ کے اور ویسے ہی اس کے اخلاق دیکھ کے، اور اب اس کو اس کے بیٹے سے شادی اس لیے نہیں کر رہی کہ اس کا بیٹا میرا شوہر ہو، بلکہ اس لیے کر رہی ہے کہ اس کی ماں میری کیا بن جائے؟ ساس بن جائے۔ میری ماں کا انتقال ہو گیا ہے تو اب میں ماں لیس زندگی گزار رہی ہوں، مجھے ایک اپنی ماں جیسی ماں چاہیے، اور مجھے اس عورت میں اپنی ماں کی ممتا اتفاق سے نظر آتی ہے۔ صحیح ہے نا؟ اب اس کو جب اس نے ساس بنایا تو وہ تو کوشش میں تھی کسی طرح مجھے اس کی خدمت کا موقع ملے، تو اس ساس کو ہم کہیں گے کہ یہ اپنی ساس پہ راضی ہے، یعنی اس پہ راضی ہے کہ یہ میری ساس بنے، اس پہ خوش ہے، یہ سمجھ رہے ہیں، اس پہ یہ خوش ہے، مطمئن ہے، اسی کے حصول کے لیے تو اس نے نکاح کیا اس کے بیٹے سے۔ اب چونکہ ہوتا ایسا نہیں ہے، ساس بہو کے جھگڑے کیوں ہوتے ہیں؟ عورت کو ساس گریبی میں ملی ہوتی ہے، شادی اس نے کی تھی اس کے بیٹے سے کہ یہ والا میاں ملے گا گریبی میں، بھائی جب وہ بھی تو کسی کا بیٹا ہے نا، وہ کوئی عیدی سینٹر میں تھوڑی دریافت ہوا تھا، وہ ہے بھائی
بھائی یہ سب چیزیں تو شادی سے پہلے سوچنی چاہیے تھی نا. میں غلط کہہ رہا ہوں؟ خاتون کہتے ہیں یہ کیسی سانس مل گئی مجھے, کیا مل گئی؟ تو بھائی جب آپ کسی سے نکاح کرو گی تو وہ کوئی عیدی سینٹر میں تھوڑی پیدا ہوا ہے کہ اس کا کوئی ابا نہ ہو, اس کی اما نہ ہو. تو جب وہ ہے تو اس کے بہنیں بھی ہیں, اس کی ماں بھی ہے, اس کا باپ بھی ہے, وہ تو سارے سب وہ تمام تر ٹینشنوں کے ساتھ ملا ہے. تو یہ پہلے سوچنا چاہیے شادی سے کہ نکاح جب ہوگا تو تمام تر ٹینشنیں گریبی میں وہ ضمناً آئیں گی. اور مرد کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ جو لڑکی مجھے ملی ہے اس کے بھائی بھی مجھے غریبی میں بطور سالے ملیں گے, چاہے آپ ان سے راضی ہو یا نہ ہو. پھر وہ کہہ رہا ہے یار یہ کیا اس کے بھائی بھی ہیں, یہ تو مجھے یوں کرتے. تو یہ تو پہلے سوچنا تھا. کوئی عیدی سینٹر سے تھوڑی کسی لڑکی کو اٹھا کے لائے ہو, تو اس کا ابا بھی ہوگا. جہاں آپ اپنے ابا سے اپنی بیگم کو ڈراؤ گے تو بیگم اپنے ابا سے بھی آپ کو ڈرائے گی نا. یہ تو نیچرل ہے بھائی. تو اب یہاں جو میاں بیوی ایک دوسرے کو مل رہے ہوتے ہیں تو وہ ایک دوسرے سے راضی ہوتے ہیں, یعنی خوشی سے ملے ہوتے ہیں. لیکن ایک دوسرے کے جو رشتہ دار ہیں ان پر ایمان تو ہوتا ہے, رضا نہیں. ایمان اس لیے کہ بھائی وہ اس نے برتھ سرٹیفکیٹ دکھا دیا, نادرا کا وہ سرٹیفکیٹ دکھا دیے, ثابت کر دیا کہ میرے ابا ہیں. تو عورت نے بھی مان لیا جو تمہارے ابا ہیں اور یہ تمہاری اماں ہیں, تو میں ایمان لائی, یقین کر لیتی ہوں کہ یہ میری ساس ہیں اور یہ میرے سسر ہیں, یہ میری نندے ہیں. بھائی میرے پاس انکار کا کوئی آپشن نہیں ہے, مجبوری ہے, ایمان لے آتی ہوں. تو یہ ایمان ہے, رضا نہیں ہے. ہم بھی جو اللہ پہ ایمان لائے ہیں ایمان تو ہے مگر رضا نہیں ہے. اللہ نے اپنی قدرت کے دلائل اتنے رکھ دیے کہ اللہ پر ایمان لانا پڑتا ہے. بھائی یہ کائنات خود سے بن نہیں سکتی, کسی نے بنایا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بتاتی ہیں کہ آپ جھوٹے نبی نہیں ہو سکتے, سچے نبی ہیں. تو ہم سب ایمان لے لائے تو ہیں, مگر ایسا لگتا ہے ہم اس ایمان پہ مطمئن نہیں ہے. مجبوری ہے, جہنم میں جانا ہے, جل جائیں گے. اگر جمعے کی بھی چھوڑ دی تو یار ایسا نہ ہو قبر کا عذاب صحیح سچی مچی کا نکلے اور پھر چترول لگ رہے ہو وہاں پہ. ٹھیک ہے نا. ماں باپ کو اگر ہم نے جمع کرا دیا اولڈ ہوم میں تو مسئلہ نہ کھڑا ہو جائے, کوئی بددعا نہ لگ جائے. تو یہ سارے ڈرونے خواب اور مختلف قسم کی چیزیں ہمیں دھکا لگا کے, جیسے پرانی گاڑی ہوتی ہے نا چلنے چاہتی نہیں ہے, دھکے لگا کے اس کو چلایا جا رہا ہوتا ہے. تو اس گاڑی کو چلنے میں مزہ آئے گا ہے بھائی, اور وہ ڈرائیور جو بیٹھا ہے اس کو مزہ آئے گا. گاڑی تو چلے گی مگر اس میں لذت نہیں ہوگی. تو مر رضی باللہ ربن کا مطلب ہے اللہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ تو میرا رب ہے, بڑی خوشی ہے کہ میں تیرا غلام ہوں. رب کا مطلب میں غلام, تو میرا پالنے والا, تو میرا آقا. اے اللہ میں خوش ہوں, اس پہ مطمئن ہوں. ہم تو تلاش میں تھے ہمیں کوئی رب ملے, ہم تو تلاش میں تھے ہمیں کوئی راستہ ملے, راستہ ہی نہیں مل رہا تھا. اب مل گیا تو خوشی. بھائی اب تو چلیں گے اس راستے پہ. ایک آدمی اندھیروں میں بھٹک رہا ہو, اسے راستہ نہ مل رہا ہو, بیچارہ کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر, خودکشی کے خیالات آنے لگے, اور کوئی شخص آ کے اسے بتائے کہ تمہیں جدھر جانا ہے منزل تمہاری اس طرف ہے اور اس پہ راستہ تمہارا یہ روڈ ہے جو اس طرف لے کے جائے گا تمہیں, تو آپ ایک دم, اور پھر وہ دلائل سے ثابت بھی کر دے, لائٹ مار کے دکھائے, دیکھو آگے خود حکومت نے لکھا ہوا ہے سائن بورڈ پہ کہ خانے وال جانے والا راستہ یہ ہے, یہ روڈ ادھر سے مڑے گی, یوں مڑے گی, اتنے کلومیٹر کا فاصلہ رہ گیا ہے. اب آپ کو اس راستے پہ چلنے میں مزہ آنا شروع ہو جائے گا. ہمیں اسلام چونکہ فری میں مل گیا والدین سے, اس لیے ہمیں اسلام کی قدر ہے نہیں. دنیا بھٹک رہی ہے رب کی تلاش میں, دنیا اسی سوال کا جواب تلاش کر رہی ہے کہ کسی نے ہمیں پیدا کیا بھی ہے کہ نہیں کیا. اسی بحث میں وقت کو برباد کر رہے ہیں. پھر جن کو اس کا جواب ملا کسی نے پیدا کیا ہے تو ان کو یہی نہیں پتا کہ وہ ایک ہے یا ایک سے زیادہ. کوئی پتھر کی بنی ہوئی مورتیوں کو, بھائی اس کو مزہ آ رہا ہے تبھی تو پتھر کے سامنے جھک رہا ہے. وہ اس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ کی تلاش اور اللہ کے سامنے جھکنا یہ انسان کی نیچر ہے, اس میں انسان کو لذت محسوس ہوتی ہے. تبھی تو لوگوں کو صحیح خدا نہیں ملتا تو پتھروں سے بنے ہوئے خداؤں کو خود سے بنا کر ان کے سامنے جھکنا شروع کر دے. دنیا میں ہر دور میں کسی نہ کسی عنوان سے پیدا کرنے والے کی عبادت ہوتی رہی ہے. کسی نے پیغمبروں کو معبود بنا لیا, کسی نے پتھروں کو بنا لیا, کسی نے بندروں کو بنا لیا, کسی نے سورج کو بنا لیا. تو یہ سارے بھٹک رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا رب چاہیے جس کے سامنے ہم جھکیں, جس کی ہم عبادت کریں. یہ انسان کی نیچر ہے. اگر یہ نیچر نہ ہوتی تو دنیا میں اگر صدیوں سے آپ دیکھیں نا انسان, تو عبادت نہ کرنے والے زیادہ ہوتے, کرنے والے کم. جبکہ دنیا میں ہمیشہ سے عبادت کرنے والے زیادہ ہیں, چاہے وہ بتوں کی کرتے ہوں, چاہے وہ مزاروں پہ سجدے کرتے ہوں, لیکن عبادت کرنے والے ہیں. یہ فطرت ہے انسان کی. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انسانیت پہ یہ احسان کیا کہ انہیں صحیح خدا کا پتہ
बता दिया, सही रब का एड्रेस बता दिया, ये है, और दलाइल से साबित भी कर दिया। तो भाई जिसको सही रब मिल जाए उसको तो फिर ये टेंशन तो उसकी खत्म हो गई कि रब है या नहीं है, कौन सा सही है कौन सा गलत है, उसको तो रास्ता मिल गया ना। अब उसे तो उसको मनाने में मजा आएगा या टेंशन होगी? मजा आएगा भाई उसको। कहते हम तो तलाश में थे। सही रब मिलने के बाद तो पहले हदीस के अल्फाज क्या, मर रजिया, राजी हो, खुश हो। ये ना हो कि यार पता नहीं क्यों पैदा हो गए मुसलमान घरों में, अंग्रेज पैदा होते तो कितना मजे की जिंदगी थी। देखो एक अजीब बात है, ये जो खुश होते हैं ना शराबें पी के और नाच गाने करके, और ये ऊटपटांग हरकतें मार्केट में चल रही हैं, इसकी मिसाल ऐसे है जैसे कोई आदमी अंधेरों में भटक रहा हो, टेंशन से पागल हो रहा हो ना, अब टेंशन में आके वो चरस पीना शुरू कर दे। अक्सर टेंशन वाले लोग चरस पीते हैं ना। हाय हाय हाय, काश ये मिसालें समझ में आ जाएं आप लोगों की। मैं तो सोच रहा हूँ अपनी मिसालों का ना मसालों की तरह एक डब्बा बना के मार्केट में, एक कंपनी बना के मार्केट में फेंकूं, क्योंकि इन मिसालों में मसालों से ज्यादा लज्जत है। मुझे मिसाल देने में इतना मजा आता है, पता नहीं आप लोग को सुनने में आ रहा है कि नहीं आ रहा। देखो एक मिसाल से बाज दफा बात ऐसी वाज़ेह हो जाती है कि उसका खसम के पास जवाब नहीं होता, क्योंकि प्रोपेगेंडे का दौर है ना। इतना प्रोपेगेंडा किया है, इतना प्रोपेगेंडा किया है आज मगरिबी दुनिया ने, लिबरल लोगों ने, कि इस्लाम को समझना मुश्किल बना दिया इन कमबख्तों ने। कहते गोरा एंजॉय कर रहा है, देखो ये मौलवी पता नहीं कैसे टेंशन डिप्रेशन। अरे मौलवी टेंशन में होते तो डिप्रेशन की गोलियां मौलवी खा रहे होते हैं भाई। ज्यादातर लिबरल लोग डिप्रेशन की गोलियां खाते हैं। अभी किसी ने बताया वल्लाहु आलम कि आगा खान हॉस्पिटल की रिपोर्ट है कि 78% लोग डिप्रेशन में है पाकिस्तान में। अब पता नहीं सही है नहीं है, वल्लाह है भी कि नहीं है, बल्कि किसी मोतबर आदमी ने बताया हमें 78% लोग। मुझे किसी ने कहा कि वहां भी ऐसा ही है मगरिबी दुनिया में 78% लोग। तो मैंने कहा हमारे यहाँ 78% हैं, उनके यहाँ भी 78%, लेकिन हमारे यहाँ क्वालिटी वाइज थोड़ा लो लेवल क्वालिटी की नफ्सियाती हैं। उनके अगर 78% हैं तो क्वालिटी के लिहाज से सही है ना, क्योंकि रिपोर्ट में ये तो आया, क्वांटिटी तो देखी गई है, क्वालिटी पर रिपोर्ट पेश। हमारे थोड़े थोड़े, उनके थोड़े ज्यादा से हो गए। तो अगर ये डिप्रेशन का मसला ये ऐशो इशरत की वजह से इसमें लज्जत होती, तो लज्जत में जिंदगी गुजारने वाला डिप्रेशन में थोड़ी जाता है। डिप्रेशन में तो वो जाएगा जो लज्जत से जिंदगी नहीं गुजार। तो नमाज पढ़ने वाले को डिप्रेशन होनी चाहिए, दाढ़ी रखने वाले को स्ट्रेस में जाना चाहिए, नजर की हिफाजत करने वाले को चाहिए कि दिमागी पागल हो जाए वो थोड़े दिनों में, शराब से बचने वाले को चाहिए कि उसके ऊपर की सेटिंग, बोलो ना यार क्या हो गया आप लोग की सेटिंग माशाल्लाह फिटफाट है, बेहतरीन है, तो बोलना पड़ेगा आपको। होना ये चाहिए कि जो शराब से बच रहा है वो डिप्रेशन में जाके पागल हो जाए, जो चरस नहीं पी रहा वो डिप्रेशन में जाए, क्योंकि वो तो टेंशन में है ना। शराब पीने वाला लज्जत में है, जिना करने वाला मजे में है, माँ बाप को ओल्ड होम में जमा कराने वाला लज्जत में और लाइफ को एंजॉय कर रहा है, गुटके खाने वाला लज्जत में है। और आज की एक रिपोर्ट आई है, एक और चीज आई है मार्केट में, मावा। मुझे पता ही नहीं था, हम गुटके को बुरा वाला कह रहे हैं बिला वजह। मावा पुराना हो गया, अच्छा। और ये मेन पूरी क्या चीज है, मावा की कोई डिग्री कोई है, बहन भाई है, तो खा रहे हैं शीशा पी रहे हैं, तो भाई ये तो खुश होने चाहिए। अगर इसमें वाकई लज्जत है, इसमें मजे हैं, तो भाई इनको तो जो फिल्में देखने वाले, सिनेमा घरों में जाने वाले, उनकी लाइफ बहुत मजे की हंसी ऐसी इंजॉय करने चाहिए उनको। वो फिल्म भी देख रहे हैं भाई, उनको तो ज्यादा मजा आना चाहिए। तो मैं इन मजों की हकीकत आपको जरा 2 मिनट में बयान करता हूँ। ये ऐसे है मेरे भाई, जो रास्ता भूल गया, मंजिल ही नहीं पता, भटक रहा है, तो टेंशन में आता है, तो अब उसके पास टेंशन को खत्म करने के लिए चर्च के अलावा कोई रास्ता नहीं है। आपने जाना था लाहौर, बाय रोड निकले आप, रास्ता भूल गए, और ऐसा भूले कि ये भी भूल गए कि जाना कहाँ है। एक तो रास्ता भूलता है इंसान के, चलो लाहौर जा रहा था लेकिन लाहौर का रास्ता भूल गया, कोई बता ही नहीं रहा कमबख्त, कोई मिल नहीं रहा बंदा, ना कोई साइन बोर्ड है, भटकता है यार, इधर जाना है, कोई कह रहा उधर जाना है, कोई कह रहा उधर जाना है, कोई कह रहा इधर जाना है। अब आप परेशान टेंशन में फोन करोगे ना बार बार, कभी कहाँ फोन करोगे भाई, मैं गाड़ी में रास्ते में हाईवे पे खड़ा हुआ हूँ, बच्चे मेरे साथ हैं, घर वाले मेरे साथ हैं, गाड़ी का पेट्रोल भी खत्म हो सकता है और डाकू भी आ सकते हैं, मुझे रास्ता बताओ, मैं यहाँ के लिए थोड़ी, मैं तो सहरा में खड़ा हुआ हूँ। कोई कैसी टेंशन में होगे ना आप, पागल होने शुरू हो जाओगे टेंशन से। ये टेंशन खुदा की कसम कम है, इससे बड़ी टेंशन ये कि रास्ते में आके आप यही भूल गए कि मैं जा कहाँ रहा था। तो अब आपके जिम्मे 2 काम है, पहले तो ये कि इधर उधर से पूछो भाई मैं निकला कहाँ के लिए था, मैं तो भूल ही गया। फिर निकल जहां जा रहा था, फिर उसका रास्ता पता चले कि वो है रास्ता, वो कहाँ है। हाय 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 हाय, बहुत मुश्किल है भाई इस जमाने में। किसी को ऊंट पे को रक्शे में बिठाना आसान है, किसी को सही बात समझाना बड़ा मुश्किल। तो 2 चीजें ऐसी हैं
अब तो आप डबल टेंशन में ना, अब आप रोड पे घूम रहे हो, तो ऐसे मौके पे इंसान क्या करता है, यार थोड़ा चाय पीते हैं बैठ के, थोड़ी टेंशन क्या होगी है भाई, कम होगी। और ज्यादा टेंशन में आओगे, सिगरेट नहीं भी पी, वो कहते हैं यार अभी 1 दिन 2 दिन 10 साल हो गए इसी टेंशन में यहाँ घूम रहे हैं, तो चलो यार को सुट्टा लगाओ, सुकून हासिल करो। हर वो चीज जो इसकी की लज्जत का सामान बनेगी, वक्ती तौर पर उन तमाम लज्जतों को हासिल करने की कोशिश करेगा टेंशन खत्म करने के लिए। तो खत्म करने की जरूरत उसी को होती है जिसको टेंशन हो ना। तो इन चीजों में अगर लज्जत होती तो भाई इन चीजों से टेंशन बढ़ती नहीं बल्कि खत्म होती, और ये उनको जरूरत ना होती जो पहले से टेंशन में है। इसलिए अल्लाह ने बताया कि जिसको अल्लाह का पता चल गया और उस पर खुश भी है, वो राजी है, मुतमईन है कि बस वही मेरा रब है और इस्लाम मेरा दीन है। और इस्लाम जो बताया है हमने किसने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्लाम बताएंगे उसको मानूंगा, और जो बिदती लोग अपने तरीके से इस्लाम बता रहे हैं उसको मैं कबूल नहीं करता, क्योंकि इस्लाम को डिफाइन करने वाले भी दर्जनों लोग हैं ना। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ इस्लाम तो फॉलो करूंगा, बाकी किसी का नहीं। इस चीज पे जब इत्मीनान हो गया, इसका मतलब इसे मंजिल भी पता चल गई और इसे रास्ता भी पता चल गया, हर चीज इसे पता चल गई, तो इसमें अब इसको मजा आना। अब ये गाड़ी भगाएगा 5वें गियर में, समझ रहे। अब ये दाएं बाएं कोई पेप्सी लेके खड़ा हुआ है, कोई चाय लेगा, भाई हटा यार पहुंचना है, होता है ना। हाँ, जब थक जाएंगे चलते चलते, रास्ते में कहीं स्टे हुआ तो ग्रेवी में दूध पत्ती भी चलेगी, पान भी चलेगा, गुटखा भी चलेगा, लेकिन ये असल मकसद नहीं है। स्टे तो करते हैं ना, 4-5 घंटे के बाद जाके थोड़ा स्टे हो गया, चलो भाई थोड़ा सा वॉशरूम में होके आ जाओ ठीक है। तो वो स्टे तो इस्लाम ने भी दिया है ना। 5 सारा दिन नमाजें पढ़ने का थोड़ी का है, फजर पढ़ो अब चलो घर जाओ शाबाश, ये थोड़ी कि वहीं बैठे रहो जोर तक। हज जिंदगी में एक दफा किया बस खत्म है, काफी, एक दफा बहुत है। करना है तो गरीबी है, नहीं तो बस जिंदगी में एक दफा काफी है। ज़कात एक दफा है, कुर्बानी फितरा एक दफा। अब ये थी कि हर रोजाना बड़ी बड़ी रकमें सदका निकाल निकाल के खुद रोड पे आ गए, तो अल्लाह ताला ने खुद एंटरटेनमेंट का दरमियान में ब्रेकें रखी हुई हैं। फजर पढ़ने आते हो, इमाम साहब कहते हैं ब्रेक के बाद दोबारा जोहर में मिलेंगे इंशाल्लाह। कितनी लंबी ब्रेक है देखो, हालांकि ब्रेक कम होती है, प्रोग्राम ज्यादा होता है ना, लेकिन यहाँ प्रोग्राम थोड़ा है, ब्रेकें क्या ख्याल है भाई, इतनी लंबी ब्रेक के बाद अल्लाह कहते हैं दोबारा मिलेंगे। तो वो 5 टाइम नमाज पढ़ना मुश्किल हो रहा है, नमाज 5 टाइम पढ़ना, वो ब्रेकें जो है ना इतनी लंबी लंबी ब्रेकें, वो ब्रेकों को असल बना लिया इसने। ये ऐसे ही है जैसे टीवी में कोई प्रोग्राम आ रहा हो, कोई ड्रामा आ रहा हो, उसमें ड्रामा थोड़ा रह गया और ब्रेकें ज्यादा। हर 2 मिनट के बाद कहते हैं ब्रेक के बाद मिलते हैं, तो इंसान कहेगा भाई इस ड्रामे का नाम ब्रेक रखो, ब्रेक। ये ड्रामा नहीं है, असल ड्रामा है, असल तो ब्रेकें है, एडवर्टाइजमेंट है, उसमें थोड़े थोड़े ड्रामा डाला हुआ है। जैसे दूध में आजकल पानी में थोड़ा सा दूध डाल के बेच दिया जाता है ना, पानी में थोड़ा सा क्या दूध का तड़का लगा देते हैं आजकल कि भाई चलो सफेद हो गया तो पियो, कैल्शियम से भरपूर ठीक ठीक ठीक, विटामिन से। तो अब क्या होगा कि जब आपको पता चल गया कि भाई जाना कहाँ है और रास्ता कौन सा है, तो आप चूंकि वहां खुशी खुशी जा रहे हैं, कोई फांसी के फंदे पे लटकने के लिए थोड़ी जा रहे हैं, फिर आपकी स्पीड क्या हो जाएगी, तेज। फिर आप मुमकिन है चाय भी पी लो रास्ते में, थोड़ा कहीं उतर के थोड़ा सा घूम फिर भी लिए, लेकिन वो आपका मकसद नहीं होगा। असल जो फिक्र होगी आपकी मंजिल। और तो जब आपको मंजिल का पता हो और आपको रास्ते का भी पता हो, तो फिर उस रास्ते पे चलने में जैसे जैसे मंजिल करीब आएगी, आपकी टेंशन बढ़ने के बजाय कम होती चली जाएगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ाक़ा तअमल ईमान मन रज़िया बिल्लाहि रब्बा, रब पे राजी हो जाओ। अल्लाह राजी होने के 2 मतलब, एक तो खुश हो, दूसरा ये कि अपने आप को हवाले कर दे कि अब मैं आप पे राजी हूं, मुझे किसी और की जरूरत नहीं है। बस ना मुआशरे से पूछूंगा क्या करना है भाई, ना बाप से पूछूंगा, ना माँ से पूछूंगा, ना बॉस से पूछूंगा। लाइफ स्टाइल मेरा वो होगा जो अल्लाह बताएगा। जहां अल्लाह ने कहा वालिदैन की मानो वहां मानूंगा, जहां अल्लाह ने कहा नहीं मानो वहां वालिदैन भी दूसरे नंबर पे। जहां अल्लाह ने कहा बॉस की मानो वहां मानूंगा, जहां अल्लाह ने मना कर दिया बॉस फिर मेरा बॉस नहीं, पहले अल्लाह। जिस ख्वाहिश को पूरा करने की इजाजत अल्लाह ने दे दी, उस ख्वाहिश को पूरा करूंगा। जिसकी इजाजत अल्लाह ने नहीं दी, नहीं हो सकता। जिंदगी से हम तो कंफ्यूज होते हैं ना, इससे टेंशन होती है कि ये करके देख लो, ये गुनाह भी करके देख लो, बाद में तौबा कर लेंगे, ट्राई करने में क्या जा रहा है। जिंदगी फिर ना इधर के ना उधर। गुनाहों में एक वक्ती लज्जत है, वो भी पूरी तरह हासिल नहीं होगी क्योंकि डर लगा रहेगा। और हकीकत में तो गुनाह में टेंशन है ना, वो वक्ती लज्जत के बाद तो टेंशन है, क्योंकि मंजिल आपको पता भी है रास्ता है किधर, जा ही नहीं रहे आप।
تو وہ تو جیسے جیسے وقت ختم ہوگا عمر بڑھتی چلی جائے گی، آپ کی ٹینشن میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. ہمارے ایک دوست نے واقعہ سنایا، کینیڈا سے امریکہ جا رہے تھے، راستہ بھول گئے، تو کینیڈا میں -40 تک آپ کو پتا ہے کہ ٹیمپریچر جاتا ہے، اور وہاں -40 -30 جب یہ ٹیمپریچر ہو گاڑیوں میں ہیٹر چلتا ہے، اگر وہ